नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम वल महदील माऊद अलैहिस्सलातु तस्लीम। मोजमुद्दीन से माखूज अलिफ से मुश्तख उन्वानात को आप समात फरमा रहे हैं। कल आपने ईमान के ताल्लुक़ से सुना कि ईमान के दर्जात कैसे होते हैं और ईमान में इस्लाम में क्या फ़र्क है, और ईमान बढ़ता भी है और घटता भी है। कुरान शरीफ में जिसके उसके ताल्लुक़ से ज़िक्र आया है, हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से ये बात साबित है कि ईमान बढ़ता भी है और घटता भी है। आज जो उन्वान है, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुज़ीदा पैगंबर हैं, और जैसे ही हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का नाम सुनते हैं, जहन में उसके साथ ही जो दूसरी चीज़ आती है वो सब्र हुआ करती है। आपने भी देखा होगा कि कई एक इंसान किसी फ़न में इतना बड़ा कमाल हासिल कर लेते हैं कि उस हस्ती का नाम लेते ही या उस फ़न का ज़िक्र करते ही हमारे जहनों में फ़ौरन से उस आदमी का नाम आ जाता है। मिसाल के तौर पर अगर कभी शायरी की बात निकल जाए, तो ऐसे ही शायरी की बातें बातों में शायरी का लफ्ज़ सुनते ही फ़ौरन से किसी बहुत बड़े शायर का नाम हमको याद आएगा। तो ये उनके कमाल, फ़न में कमाल हासिल करने की एक दलील हुआ करती है कि उन्होंने फ़लाँ फ़न में इतना कमाल हासिल किया कि उस फ़न का ज़िक्र करते ही उस फ़नकार का नाम हमारे जहन में आ जाता है। तो इसी तरह हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करो तो फ़ौरन से हमको सब्र याद आता है, या कभी सब्र की बात करो तो हमारे जहनों में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की का तस्वुर हमारे जहनों में आ जाता है। ये हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी में जिस चीज़ को हमारे सामने पेश किया वो सब्र है। और रमज़ान का महीना, ये रोज़े के ताल्लुक़ से ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अस्सौमु सब्रुन, के रोज़ा क्या है? तो आपने फरमाया कि रोज़ा सब्र करने का नाम है। यानी जिस इंसान ने सब्र करना सीख लिया, समझो कि उसने रोज़ा रखना सीख लिया। जिसमें सब्र नहीं, वो कभी रोज़ा रख नहीं सकता, या कभी रोज़ा रख भी लेता है तो वो कमा हक़्क़हू, रोज़े को सही तौर पर अदा कर नहीं सकता। तो रोज़ा और सब्र, ये दोनों ये दूसरे से बहुत ज़्यादा मुत्तसिल हैं, बहुत ज़्यादा मुनासबत रखते हैं। कि एक इंसान को अगर सब्र क्या है सीखना है, तो सब्र की ट्रेनिंग देने वाली जो चीज़ है उसी को रोज़े के नाम से याद करते हैं। तो अगर आप रोज़ा रख रहे हैं लेकिन आपने अभी तक सब्र करना नहीं सीखा, तो आपको अपने रोज़े के ताल्लुक़ से गौर व फ़िक्र करने की ज़रूरत है कि मैं इतने साल से मैं रोज़े रख रहा हूँ, लेकिन आज तक मुझे सब्र क्या है, सब्र का करने का तरीक़ा क्या है, अगर मुझे मालूम ना हो सका तो इंसान को सोचने की ज़रूरत है कि मुझे मेरे रोज़े में कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो कमी होगी। इसीलिए जो रोज़े की जो असल चीज़ है जिसको सब्र के नाम से याद करते हैं, वो मुझे आज तक हासिल नहीं हुआ। तो रोज़ा रखने वाले रोज़ेदारों को चाहिए कि वो सब्र के ताल्लुक़ से सोच कर देखें कि क्या उनके अंदर ज़रा सा सब्र भी पैदा हुआ है, क्या उनके अंदर इतना सब्र है कि सामने वाला आकर उनको गाली देकर चला जाए और वो खामोशी से सुनते रहें, बग़ैर उसका जवाब दिए, बग़ैर उसका रद्द अमल को ज़ाहिर किए, खामोशी के साथ सुनते रहें। क्या आपके अंदर इतना सब्र पैदा हुआ है? इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी रोज़ेदार को एक आदमी आए और आकर गाली गलौज करने लग जाए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया रोज़ेदार को इतना कहने की इजाज़त है कि वो उसके गाली गलौज के या बुराई के जवाब में इतना कह सकता है कि भाई साहब, फ़िल वक्त मैं अब रोज़े से हूँ, मैं रोज़े की हालत में हूँ। तो ये जो जवाब है,
इसी को सब्र के नाम से याद करते हैं। तो हमको हमारे हमारे रोज़ों के ताल्लुक़ से सोचने की ज़रूरत है। रोज़ों के ताल्लुक़ से हमको हमारे रोज़ों को खंगालने की ज़रूरत है कि मैं इतने साल से मैं रोज़े रख रहा हूँ, लेकिन आज तक मेरे अंदर सब्र का मादा पैदा नहीं हुआ। तो मालूम यह होता है कि हमारे रोज़े में कहीं कोई ख़राबी है, कहीं कोई कमी पाई जाती है, इसलिए आज तक हमारे अंदर सब्र का मादा पैदा नहीं हो सका। तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जो वस्फ़े कामिल है, जिसको सब्र के नाम से याद करते हैं, ये रोज़ा हमको सब्र की तालीम देता है। रमज़ान का महीना हमको सब्र की तालीम देता है। जितने पैगंबर आए, सभी ने अपनी ज़िंदगी में साबिराना ज़िंदगी गुजारी है। तो इंसान को चाहिए कि सब्र करना सीखे, क्योंकि सब्र बहुत सारी कामयाबियों के लिए जो पहला जीना है, उस कामयाबियों की पहले जीने को ही सब्र के नाम से याद करते हैं। चुनाचे कुरान शरीफ में अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र 4 मकामात पर आया है। एक सूरह निसा में आयत नंबर 163 में तमाम पैगंबरों के साथ जिक्र हुआ है। इसी तरह सूरह अनआम में आयत नंबर 86 में भी पैगंबरों के साथ जिक्र आया है। तीसरा, अलबत्ता सूरह अंबिया में अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र मुस्तकिल तौर पर हुआ है। यानी सूरह निसा में और सूरह अनाम में दीगर अंबिया का जहाँ पर जिक्र है, तसलसल के साथ जो अंबिया के नाम आए हैं, उनके जिक्र में उनके अस्कार के साथ खुदा ताला ने अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है। अलबत्ता सूरह अंबिया में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का एक मुस्तकिल तौर पर अल्लाह ने उनका जिक्र फरमाया है। इरशाद हुआ है, वायूबा इज़ नादा रब्बहू अन्नी मस्सनी यज़्ज़ुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन फस्तजबना लहू फकशफना मा बिही मिन ज़ुर्र। यानी खुदा तआला इरशाद फरमाता है, याद करो उस वक्त को जबकि अय्यूब को भी याद करो जब उन्होंने अपने रब से दुआ की कि अल्लाह, मुझे तकलीफ़ पहुंच रही है और तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। तो हमने उनकी दुआ को कबूल की और उनकी जो तकलीफ़ थी उसको हमने दूर कर दिया, उनको उनका कुंबा दे दिया, उतने ही उनके साथ और बख्शे अपनी रहमत के सबब और इबादत गुजारों के लिए नसीहत की गर्ज से। यानी ये जो अंबिया सूरह अंबिया में अल्लाह ने मुख्तसर तौर पर वाक़या बयान किया है कि आप अल्फाज को देखें तो ख़ुद मालूम होगा कि दुआ करने में भी अय्यूब अलैहिस्सलाम ने सब्र के दामन को नहीं छोड़ा। इंसान दुआ तो हर इंसान कर लेता है, तकलीफ़ में इंसान अल्लाह को पुकारता है, लेकिन पुकारते वक्त भी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के जो अल्फाज हैं, आप उन अल्फाज को सुनेंगे तो मालूम होगा कि उसमें सब्र, उन अल्फाज में हमको सब्र मालूम होता है। वरना इंसान पर ज़रा तकलीफ़ आती है तो इंसान अल्फाज को भी बरतने में एहतियात नहीं कर सकता। इंसान कभी खुदा से शिकवे शिकायत करने लग जाता है कि तुझे क्या अच्छा मालूम हुआ कि तूने मुझ पर ये तकालीफ डाल दिए, अय अल्लाह तूने इतना बड़ा मुझ पर जुल्म कर दिया। नौज़ बिल्ला ऐसे अल्फाज इंसान अपनी ज़बान से निकाल देता है, गोया कि वो मुशरिकाना अल्फाज हैं, गोया कि वो काफिराना अल्फाज हो। लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ पहुँची है, फ़कत अल्लाह ये कहता है कि उनको तकलीफ़ पहुंची थी, उन्होंने दुआ की और हमने उनकी तकलीफ़ को हमने दूर कर दिया। लेकिन आप सुनेंगे तो आपको मालूम होगा कि अय्यूब अलैहिस्सलाम को क्या तकलीफ़ पहुंची थी। आयत में तो सिर्फ इतना कहा जा रहा है कि तकलीफ़ हो रही है, लेकिन इससे मुराद ये भी हो सकता है कि पैर को एक कांटा चुभा होगा, या सर में दर्द होगा, या किसी दुश्मन की तरफ से कोई तकलीफ़ होगी। आपके जहनों में, हमारे जहनों में तकलीफ़ इसी को कहा जाता है। लेकिन अय्यूब अलैहिस्सलाम जिस तकलीफ़ पर सब्र कर रहे थे, जिस तकालीफ के पहाड़ उतरने के बावजूद आपकी ज़बान से ये अल्फाज निकलते हैं, इन्नी मस्सनी यज़्ज़ुर्रु, ऐ अल्लाह तूने मुझको तकलीफ दी। अल्फाज ये नहीं है, अल्फाज ये हैं, इन्नी मस्सनी यज़्ज़ुर्रु, ऐ अल्लाह मुझे तकलीफ पहुंची है। यहाँ पर अल्लाह के ताल्लुक़ से भी अदब का ख्याल रखा गया है कि तूने मुझ पर तकालीफ को डाला है,
ये अदब के खिलाफ बात है। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नी मस्सनी अज़्ज़ुर्रु, मुझे तकलीफ पहुंची है, वांता अरहमुर राहिमीन, ए अल्लाह तू सबसे ज़्यादा रहम करने वालों से बढ़कर रहम करने वाला है। फस्तजबना लहू फ़कशफना मा बिही मिन ज़ुर, बस हमने अय्यूब अलैहिस्सलाम अय्यूब की दुआ को हमने कबूल कर लिया और जो उनको तकलीफ़ हो रही थी उस तकलीफ़ को दूर कर दिया। असल में वाक़या अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिस तकलीफ़ का आपको सुनना चाहिए, आज हमको अल्लाह एक महीने में 29 दिन तक अल्लाह बग़ैर किसी तकलीफ़ के अच्छा रखता है। एक दिन, और एक दिन में भी चंद घंटे अगर ज़रा सी तकलीफ़ हो जाती है तो हम अल्लाह से शिकवे शिकायत करने लग जाते हैं। हम अल्लाह को दूसरे लोगों का हवाला देने लग जाते हैं। हम अल्लाह को अपनी इबादतों का हवाला देने लग जाते हैं कि मैं इतनी इबादत करने वाला हूँ फिर भी तू जो है मेरे साथ ये सलूक कर रहा है। हालांकि दिन में चंद घंटे आपको तकलीफ़ पहुँची है, महीने में 29 दिन या 29.5 दिन अल्लाह ने आपको बग़ैर तकलीफ़ के खुशहाल हालत में अल्लाह ने आपको रखा था। ज़रा सी तकलीफ़ होती है तो आप शिकवे शिकायत करने लग जाते हैं। कोई इंसान है 50 साल तक उसने आराम की ज़िंदगी गुजारी, 51 साल जब हुए तो ज़रा सी उसे तकलीफ़ पहुंची, वो भी महीने 2 महीने की, तो इंसान अल्लाह की नेमतों को भुला देता है और अल्लाह से शिकवे शिकायत करने लग जाता है। अब आप सुनिए तो आपको मालूम होगा कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जिस तकलीफ़ पर ये कहते हैं इन्नी मसनिय ज़ुर्रु, ए अल्लाह मुझे तकलीफ़ पहुंची है, अल्लाह ये कहता है कि हमने उनकी तकलीफ़ को दूर कर दिया। तो सुनने में ये तकलीफ़ का लफ्ज़ ऐसा आसान है कि हमको ये समझ में आ रहा है कि एक दिन खाना नहीं मिला होगा या पैर में कांटा चुभ गया होगा। तकलीफ़ के साथ हमारे जहनों में यही अल्फाज इसलिए आते हैं क्योंकि हमको उन्हीं तकालीफ से गुजरना पड़ा है। लेकिन आप सुनेंगे तो आपको मालूम होगा कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम किस तकलीफ़ पर सब्र कर रहे थे। वाक़या ये है, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हर तरह खुशहाल और फारिगुल बाल थे। यानी अय्यूब अलैहिस्सलाम को कोई तकलीफ़ नहीं थी। आपके पास हर किस्म की ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें थी, आसाइशात ज़िंदगी के आपके पास चीज़ें थी, नुमाइशात ज़िंदगी की आपके पास चीज़ें थी। आप खुशहाल और फारिगुल बाल ज़िंदगी गुजार रहे थे। कहते हैं कि एक मिस्कीन ने आपसे दरख्वास्त की कि इससे जुल्म को दफ़ा करें। वाक़या ये है कि आप अच्छी हालत में ज़िंदगी गुजार रहे थे, एक मिस्कीन आपके पास आता है और आकर कहता है कि मुझ पर जुल्म हो रहा है, आप इस जुल्म को दफ़ा कर दें। मगर आपने उसकी मदद नहीं की। मगर अय्यूब अलैहिस्सलाम ने, पता नहीं क्या हालात थे, उस वक्त का सिचुएशन क्या थी, अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उस मिस्कीन की जो आपके पास मजलूमाना हालत में जुल्म को दफ़ा करने की दरख्वास्त लेकर आया था, अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उस आदमी की, उस मिस्कीन मजलूम की आपने मदद नहीं की। बस अल्लाह ने आपको आजमाइश में मुब्तला कर दिया। बस वाक़या ये देखने के बाद कि अल्लाह ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को आजमाइशात में मुब्तला कर दिया, तो अल्लाह ये बताना चाहता है कि अगर कोई आदमी जिसको अल्लाह ने किसी किस्म की भी ताकत दी है, चाहे वो जिस्मानी ताकत हो, चाहे वो मालो दौलत की ताकत हो, चाहे वो ज़बान का असर रसूख हो, जिस किसी की भी इंसान मदद कर सकता है। अगर मदद मांगने वाला उसके पास आता है और मदद मांगता है, अगर ये कुछ कर सकता है तो उस पर करना फ़र्ज़ हो जाता है। अगर मदद मांगने के बावजूद ये आदमी किसी की मदद करने के लिए तैयार नहीं होता तो अल्लाह ऐसे लोगों को आजमाइशात में मुब्तला कर कर रख देता है। और ये सोचना कि मैं ही क्यों मदद करूं, जाओ दूसरे कोई मदद कर लेंगे, ये इंसान का तकब्बुर है, इंसान को तफाखुर करने की बात हो जाती है। तो इंसान को चाहिए कि आप ये करें कि आप इंसान जब किसी कोई आपके पास मदद मांगने के लिए आता है तो उसकी मदद कर देना, ये अल्लाह वालों का तरीक़ा होता है। बग़ैर ये सोचे समझे कि ये जो आदमी मदद मांगने आया है
اگر میں اس کو مدد کر دوں گا تو کل پلٹ کر یہی آدمی مجھے سرے بازار گالی دینے والا ہے، لوگوں میں بدنام کرنے والا ہے۔ اس کے باوجود جب مدد مانگتے ہیں تو اس وقت مدد کر دینا، یہ شرفا کا طریقہ ہے، یہ صلحاء کا طریقہ ہے، اور یہ عرفا کا طریقہ ہوتا ہے۔ تو اسی لیے حضرت ایوب علیہ السلام نے جب اس مظلوم مسکین کی مدد نہیں کی تو اللہ نے آپ کو تکالیف میں ڈالا، اللہ نے آپ کو آزمائشات میں ڈالا۔ بات یہاں سے شروع ہوئی کہ آپ کے پاس بہت سارے مویشی تھے، آپ کے پاس بہت سارے جانور تھے، وہ اللہ نے ایک ایسی وبا چلائی کہ ایک ایک کرتے ہوئے سب کے سب مویشی ختم ہو کر رہ گئے۔ آپ کی بہت ساری اولاد تھی، سب اولاد ایک ساتھ دب کر کسی مقام پر مر گئی، یعنی ایک گھر میں تھے اور وہاں پر ایک ساتھ پوری کی پورے اولاد جو ہے آپ کی وہ ختم ہو کر رہ گئی۔ روایتوں میں کئی 100 اولاد کا ذکر آیا ہے کہ ایوب علیہ السلام کو کئی 100 اولاد تھی، وہ پورے کے پورے کسی جگہ پر دب کر ایک ساتھ ان کا انتقال ہو گیا۔ خود ان کو طرح طرح کی بیماریاں لگ گئی، ایوب علیہ السلام کو عجیب قسم کی بیماریاں لگ گئی۔ آنکھ، منہ اور زبان، ان 3 اعضاء کے سوا پورے جسم میں کیڑے پیدا ہو گئے، اور کیڑے ایسے کہ پورے جسم میں دوڑتے پھرتے تھے اور کوئی آپ کے پاس آنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ بیوی آپ کی خدمت کرتی تھی، آپ بیت المقدس کے کچرا ڈالنے کی جگہ پر پڑے ہوئے تھے۔ آپ جو پورے سچویشن کو سن رہے ہیں، یہ کسی دنیا کے نعوذ باللہ سب سے گنہگار آدمی کے واقعہ نہیں ہے، یہ کسی عام آدمی کا ذکر نہیں ہو رہا ہے، اپنے زمانے کے پیغمبر کا ایک ذکر ہو رہا ہے کہ پیغمبر کی حالت کو آپ دیکھیے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ان کے پاس مویشی تھے، مویشی ختم ہو گئے، پورے کے پورے مویشی مر گئے۔ اولاد کئی 100 اولاد تھے، آپ کے بچے تھے، بچیاں تھیں، کسی مقام پر دب کر ایک ساتھ پوری کی پوری اولاد ختم ہو گئی۔ آپ کے جسم پر کیڑے آ گئے، صرف آنکھ، زبان اور منہ کے علاوہ جتنی چیز اعضاء ہیں سب جگہ جو ہے کیڑے تھے، کیڑے پورے جسم میں دوڑتے پھرتے تھے۔ آپ کے کوئی قریب آنے کے لیے تیار نہیں، بیوی آپ کی خدمت کرتی تھی، آپ بیت المقدس جو ہمارا پہلا قبلہ ہے، بیت المقدس کے قریب کچرا ڈالنے کی جو جگہ تھی اس جگہ پر ایوب علیہ السلام کو رکھا گیا تھا، یا یوں کہو ایوب علیہ السلام اس مقام پر پڑے ہوئے تھے۔ ایک مرتبہ شیطان نے ان کی بیوی سے کہا، میں زمین کا اللہ ہوں، اگر تو مجھے سجدہ کرے تو سب اچھا ہو جائے گا۔ بیوی نے ایوب سے بات کی، آپ غصہ ہو گئے، اس کو ہانک دیا۔ خیر، اس تفصیل کو جانے سے پہلے یہاں تک کہ حالات آپ سوچ کر دیکھو کہ ایک پیغمبر کو اس حالت میں اللہ نے رکھا ہے، لیکن وہ پیغمبر کی زبان سے ایک شکایت کا حرف نہیں نکلتا۔ اسی لیے ایوب علیہ السلام کے صبر کو خدا تعالیٰ نے پسند کیا، اور دنیا میں ایسا مشہور ہوا کہ صبر کی بات آتی ہے تو کہا جاتا ہے صبر ایوبی، یعنی صبر ہے تو ایوب علیہ السلام کے پاس ہے۔ آپ سن کر تعجب کریں گے، حضرت ایوب علیہ السلام کے جسم مبارک پر جو کیڑے تھے وہ کیڑے ایسے تھے کہ وہ آپ کے جسم کو کھایا کرتے تھے۔ کبھی ایک کیڑا جسم سے گر کر نیچے زمین پر گر جاتا تو حضرت ایوب علیہ السلام اس کیڑے کو اٹھاتے اور اس کیڑے کو اٹھا کر اپنے جسم پر رکھ لیتے اور اس کیڑے سے کہتے کہ تو کہاں زمین پر جا رہا ہے، اللہ نے تیری غذا میرے جسم میں رکھی ہے، میرے جسم کو کھا کر تجھے پیٹ کو بھرنا ہے۔ تو آپ سوچ کر دیکھو ایوب علیہ السلام کے اندر صبر کتنا تھا کہ آپ کے جسم کو کھانے والے کیڑے کو جب زمین پر وہ گر جاتا تو آپ دوبارہ اسے اٹھا کر اپنے جسم مبارک پر رکھ لیا کرتے تھے۔ یہ حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر تھا۔ تو انسان کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ ذرا سی تکلیف آنے پر آپ جو اللہ سے شکوے شکایت کرتے ہیں، ایوب علیہ السلام کی تکلیف کے سامنے آپ کی تکلیف کس شمار میں، کس خطار میں۔ پیغمبر وقت کو کچرا ڈالنے کی جگہ پر رکھا گیا ہے، کبھی سوچ کر دیکھو کہ آپ
अय्यूब अलैहिस्सलाम के मुकाबले में मेरी और आपकी क्या मुनासिबत कि हम कंपैरिजन भी कर सकें, हम मुकाबला भी कर सकें। कभी हमको गांव के किसी कचरा डालने की जगह पर अगर हमको 1 घंटा बैठने के लिए कहा जाए तो हमारा नफ्स क्या कहेगा, हम उसको गवारा नहीं कर सकते। हम कहेंगे कि मैं इज्जत वाला आदमी हूँ, मैं वहाँ कहाँ गांव में कचरा डालने की जगह पर बैठूंगा। आप सुन देखो तो आपको मालूम होगा, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पैगंबर वक्त हैं, आपको कचरा डालने की जगह पर आपको रखा गया है, आप उसी मकाम पर पड़े हुए हैं। कभी अल्लाह से ये नहीं कहते कि तुझे क्या अच्छा मालूम हो रहा है कि मैं तेरा पैगंबर हूँ और मुझे कचरा डालने की जगह पर मुझे रखा गया है, तुझे क्या अच्छा मालूम होता है। कभी अय्यूब अलैहिस्सलाम ने नहीं कहा। आपकी इतनी औलादें इंतकाल कर गई, कभी हरफ शिकायत नहीं। लेकिन इस पूरे वाक़े में एक चीज़ है कि अय्यूब अलैहिस्सलाम की कि कोई आदमी आपके करीब आने वाला नहीं था। लोगों ने ये समझा कि इनको इनको कोई नासूर बीमारी आ चुकी है, वो बीमारी जो है हमको भी आ जाएगी, तो कोई आपके करीब आने वाला नहीं था। कोई अगर करीब आता था तो वो अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी थी। जैसा अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र था, वैसा अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी का सब्र था। अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी ने कभी अय्यूब अलैहिस्सलाम का साथ नहीं छोड़ा। आपके जिस्म पर कीड़े थे, लेकिन कभी आपकी बीवी ने उन कीड़ों की वजह से आपसे दूर रहना पसंद नहीं किया, हमेशा अय्यूब अलैहिस्सलाम की खिदमत में लगा रहते थे। एक मरतबा एक शैतान आया, किसी बुजुर्ग की शोहरत में आकर अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी से कहता है कि मैं, वो आसमान का खुदा अलग है, मैं ज़मीन का खुदा हूँ, अगर तू मुझे सजदा कर ले तो मैं अय्यूब की हालत को अच्छी कर दूंगा, जैसी तुम्हारी पुरानी हालत थी उस हालत को मैं बहाल कर दूंगा। अब एक औरत ज़ात और उससे बढ़कर शौहर की तकलीफ़ को देख रही थी, उनको शायद क्या गुमान पैदा हुआ, गए जाकर अय्यूब अलैहिस्सलाम से पूछा कि एक आदमी यूं कहता है कि मैं ज़मीन का खुदा हूँ, तुम मुझे सजदा कर दोगे तो मैं आप तमाम को ठीक कर दूंगा, आपकी हालत को बहाल कर दूंगा। तो आपने अय्यूब अलैहिस्सलाम ने जब सुना तो आप बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए और उसको हाँक दिया और कहा, आज से तेरे हाथ का खाना और पानी मेरे लिए हराम है। एक मर्तबा नमाज को उठने की कोशिश की, उठ ना सके तो दुआ की, ऐ अल्लाह मुझे तकलीफ़ है और तू रहम करने वाला है। तो जब बीवी ने वाक़या ये कहा तो अय्यूब अलैहिस्सलाम गुस्से में आते हैं और कहते हैं कि आज से तू जो खाना वगैरह पकाती है और तेरे हाथ से खाना और पीना मेरे लिए हराम है। बात ख़त्म हो गई। लेकिन अय्यूब अलैहिस्सलाम उस हालत में, जबकि आप जिस्म आपका लागर हो चुका है, वो पूरे जिस्म में जो कीड़े हैं वो कीड़े आपके जिस्म को खा रहे हैं, आपका जिस्म बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है, लागर हो चुका है। ऐसी हालत में नमाज के लिए उठने की कोशिश करते हैं और उठ नहीं पाते। तो उस वक्त में यहाँ तक आपने सब्र किया जब तक कि आप नमाज आसानी से अदा कर सकते थे, लेकिन जब नमाज को उठने के काबिल नहीं हुए, उस वक्त आपने ये दुआ की, ऐ अल्लाह मुझे तकलीफ़ है और तू रहम करने वाला है। तो अल्लाह को वो अदा इतनी पसंद आई, अल्लाह ने कहा कि अपना पैर, अपने पाँव ज़मीन पर मारो, वहाँ से जो चश्मा निकलेगा तो उसमें तुम गुस्ल कर लेना, तुम्हारी तमाम तर बीमारियों को अल्लाह ख़त्म कर देगा, सब चीज़ें जो तुम्हारी चले गई थी अल्लाह वापस कर देगा। रिवायत में आया है कि आपके 26 बच्चे थे जो एक साथ एक वक्त में जो इंतकाल कर चुके थे, अल्लाह ने उनको भी वापस किया, मवेशियों को भी वापस किया, और आपको जो बीमारी थी उस बीमारी को भी अल्लाह ने दूर कर दिया। अल्लाह ने आपका जिक्र सूरह स्वाद में इस तरह फरमाया है, वस्कुर अब्दना अय्यूब इज नादा रब्बहू इन्नी मस्सनी शैतानु बि नुस्बिन व अजाब उरकुज बिरिजली का हाजा मुख्तसलुन बारिदुन व शराबुन व वहबना लहू अहलहू व मिसलहुम माहू रहमतम मिन्ना व जिक्रा लिल उलिल अलबाब। यानी हमारे बंदे अय्यूब को याद करो जब उन्होंने अपने रब को पुकारा, क्या ये मेरे परवरदिगार, शैतान ने मुझको रंज व आज़ार पहुंचाया है। तो यहाँ पर भी अल्फाज देखो, अय्यूब अलैहिस्सलाम ने पहले कहा तो ये कहा कि मुझे
تکلیف پہنچ رہی ہے، اور یہاں پر کہا تو یہ کہا انی مسنی الشیطان، کہ شیطان نے مجھے رنج و الم دیا ہے، تکلیف دیا ہے، بنصبن و عذابن، تکلیف سے اور جو ہے آزمائش کے ذریعے، رنج کے ذریعے شیطان نے مجھے تکلیف پہنچائی ہے۔ ایوب علیہ السلام نے، حالانکہ آپ جانتے تھے کہ اچھائی بھی اللہ کی طرف سے ہے اور تکلیف بھی اللہ کی طرف سے ہے، لیکن تکلیف کی چیزوں کو، رنج کی چیزوں کو اللہ کی طرف کرنا یہ آپ نے پسند نہیں کیا، تو آپ نے اس چیز کو شیطان کی طرف منسوب کیا۔ تو ہم نے کہا زمین پر لات مارو، وہاں نہانے کا ٹھنڈا اور پینے کا شیریں پانی نکل آیا، اور ہم نے ان کو ان کا کنبا واپس دیا، اور اس کے ساتھ اتنی ہی اور بھی دیے اپنی رحمت سے، عقل والوں کے لیے نصیحت کی غرض سے۔ یہ آداب گفتگو ہیں کہ اگر کوئی فائدہ یا نفع پہنچے تو اس کی نسبت اللہ کی طرف کریں، اگر کوئی تکلیف یا نقصان یا بیماری یا آزار پہنچے تو اس کی نسبت شیطان کی طرف کریں، حالانکہ کرنے والا اللہ ہی ہے۔ لیکن ادب کا تقاضا یہ ہے کہ انسان یہ کہے، یہ جانتے ہوئے کہ یہ جو بیماری مجھے پہنچی ہے یہ بیماری اللہ کی طرف سے آئی ہے، لیکن یہ کہنا کہ اللہ تو نے مجھے بیمار کر دیا، یہ کہنے کے بجائے حضرت ایوب علیہ السلام نے جو کہا انی مسنی الضر، مجھے تکلیف پہنچی ہے، اے اللہ تو اس تکلیف کو دور فرما، یہ اللہ سے دعا کرنے کے آداب ہیں۔ اور بڑوں سے جب بات کی جاتی ہے، جو مرشدین کرام ہیں، ان لوگوں سے جب بات کی جاتی ہے تو بات کرنے میں جو گفتگو کا انداز ہونا چاہیے وہ انداز اس گفتگو میں آپ کو سکھایا جا رہا ہے۔ اسی طرح یہاں بھی ایوب علیہ السلام نے اپنی بیماری اور تکلیف کی نسبت شیطان کی طرف فرمائی، یہ نہیں کہا کہ اللہ تو نے مجھے تکلیف دیا ہے، بلکہ یہ کہا انی مسنی الشیطان بنصب و عذاب۔ پھر جب آپ نے اللہ سے دعا فرمائی تو اللہ نے حکم دیا کہ زمین پر لات مارو، پانی کا چشمہ نکل آیا، آپ اس میں نہائے اور اس کا پانی پیے، تمام آزار دور ہو گئے۔ پھر سارا کنبا بھی بخشا گیا، اور مویشی مال وغیرہ بھی اس سے کہیں زیادہ جو آپ کے پاس تھا وہ آپ کو نصیب ہوا، جو پہلے تلف ہو چکا تھا اس سے زیادہ اللہ نے آپ کو عطا کیا۔ پھر حکم ہوا کہ ایک ایسی جھاڑو لو جس میں 100 شاخیں ہوں، اس سے اپنی بیوی کو ایک مار اس طرح مارو کہ اس کے جسم کے ہر حصے کو وہ شاخ لگ جائے، تو تمہاری قسم پوری ہو جائے گی۔ اس طرح تم اپنی قسم کو پوری کرو، وہاں قسم کو کھانے کے بعد توڑنا مت۔ ہوا یہ تھا کہ ایوب علیہ السلام نے ایک مرتبہ قسم کھائی تھی کہ میں اپنی بیوی کو 100 کوڑے ماریں گے، اس لیے قسم کو پورا کرنے کا یہ طریقہ بتلایا گیا۔ تو ایک مرتبہ ایوب علیہ السلام کی بیوی ایوب علیہ السلام کے لیے کھانے کے لیے کچھ لے کر آئی، حالانکہ ایوب علیہ السلام جانتے تھے کہ اس گاؤں میں کوئی بھی آپ کے یا آپ کے بیوی کے قریب آنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو اس گاؤں میں ہمارا کوئی مددگار نہیں جو ہم کو کھانا تک دے سکے۔ ایک مرتبہ کوئی کھانا لے کر، ایوب علیہ السلام کی بیوی کھانا لے کر آئی، تو کھانے کے لیے بیٹھے تو ایوب علیہ السلام کو گمان ہوا کہ پتہ نہیں یہ کھانا کہاں سے آیا ہے۔ ایوب علیہ السلام نے پوچھا کہ آخر یہ کھانا کہاں سے ملا؟ تو ایوب علیہ السلام کی بیوی نے پہلے تو ٹال مٹول کیا، لیکن جب ایوب علیہ السلام نے سخت تاکید کے ساتھ پوچھا تو ایوب علیہ السلام کی بیوی نے کہا کہ میرے بال بہت گھنے اور لمبے تھے، کسی آدمی نے کہا کہ تم مجھے یہ گھنے بال دے دو تو میں تم کو اتنے پیسے دوں گا، تو میں نے اپنے بال کاٹ کر اس آدمی کو دے دیے، اس کے بدلے میں جو پیسے ملے اس سے میں کھانا لے کر آئی ہوں۔ تو ایوب علیہ السلام کو سخت تکلیف پہنچی، آپ بہت ناراض ہوئے۔ آپ نے اس وقت کہا تھا کہ تم نے جو کام کیا ہے کہ بغیر پوچھے میرے تم نے جو اپنے بال کاٹ کر فلاں کو دے دیے، اس سے میں اتنا ناراض ہوں کہ میں قسم کھاتا ہوں کہ میں تم کو 100 کوڑے مارے بغیر میں تمہارے ہاتھ کا کھانا پانی نہیں پیوں گا۔ تو اللہ نے کہا کہ اب آپ 100 کوڑے ماریں گے تو بیچاری مر جائے گی، تو قسم کو پورا کرنے کا طریقہ اللہ نے یہ بتایا کہ کوئی ایسی جھاڑو لو یا درخت کی کوئی ایسی ڈالی لو جس میں 100 پتے ہوں، اور ان پتوں کو عورت پر اپنی بیوی پر اس طرح مرو کہ وہ 100 پتے یا 100 شاخیں پورے کے پورے جسم کو آپ کی بیوی کے لگ جائیں۔ تو آپ کو سمجھنا چاہیے
کہ آپ نے اپنی قسم کو پورا کر لیا۔ تو یہ حضرت ایوب علیہ السلام کا واقعہ ہے۔ تو ایوب علیہ السلام کے واقعے سے ہم کو یہی درس ملتا ہے کہ انسان کو کچھ بھی حالات ہو جائیں، صبر کے دامن کو نہیں چھوڑنا چاہیے، اور اس سے بڑھ کر جب اللہ سے بات ہو رہی ہے، دعا مانگا جا رہا ہے، تو انسان کو دعا مانگنے میں بھی صبر کرنا چاہیے، کیونکہ صبر ہی ہے جو انسان کو اپنی کامیابی کے راستے کی طرف لے کر جاتا ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان مع الصبر، کہ انسان جب صبر کرتا ہے تو اس کو کامیابی ملتی ہے۔ تو انسان اگر کامیابی چاہتا ہے تو اسے صبر کرنا سیکھنا چاہیے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ نے قرآن شریف میں فرمایا وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اے ایمان والو، نماز کے ذریعے اور صبر کے ذریعے اللہ سے مدد مانگو۔ لیکن اس کے بعد اللہ نے یہ ارشاد فرمایا ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اللہ نے یہ نہیں کہا ان اللہ مع المصلین، اللہ نے دو باتوں سے مدد مانگنے کو کہا، صبر کے ذریعے مدد مانگو، نماز کے ذریعے مدد مانگو۔ اگر اللہ چاہتا تو یہ کہہ سکتا تھا ان اللہ مع المصلین، کہ میں نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہوں، لیکن اللہ نے یہ کہا ان اللہ مع الصابرین، کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں، کیونکہ صبر انسان کو بہت زیادہ خدا کے قریب کرنے والی چیز ہے۔ اگر انسان نمازی ہے لیکن اس کے پاس صبر نہیں تو وہ اپنی نماز پر قائم رہ نہیں سکتا۔ انسان روزے دار ہے، صبر نہیں تو وہ اس کا روزہ اس کو کچھ کام نہیں دے گا۔ انسان حج کرنے والا ہے لیکن اس کے پاس صبر نہیں تو وہ انسان صحیح طور پر حج کے ارکان بھی ادا نہیں کر سکتا۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو صبر کرنا آ گیا تو سمجھو کہ دنیا میں جتنی اچھی بھلائی کی چیزیں تھیں ان میں کی اکثر چیزوں کو آپ نے حاصل کر لیا ہے۔ تو صبر انسان کو بہت بہترین چیز ہے، انسان کو اس کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تک انسان صبر نہیں کرے گا اس وقت تک انسان کو راہ ہدایت پر چلنا ناممکنات میں شمار کیا جاتا ہے۔ تو یہ حضرت ایوب علیہ السلام کا واقعہ تھا، جس میں ایوب علیہ السلام کے بہت ساری پہلوؤں کو، روشن پہلوؤں کو مختصر طور پر، کیونکہ پیغمبر ہیں ہم اور آپ ان کی پوری زندگی کا احاطہ ایک مضمون میں تو کر نہیں سکتے، تو مختصر طور پر حضرت ایوب علیہ السلام کے بہت سارے روشن پہلوؤں کو آپ کے سامنے رکھا گیا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کو سوچیں، سوچ کر اپنی زندگی میں اس کو اختیار کرنے کی کوشش کریں۔ جو کئی ایک سالوں سے رمضان کے مہینے میں جو موجم الدین کو پڑھنے کا سلسلہ شروع ہوا تھا، تقریباً جہاں تک اندازہ ہے تخمیناً 100 اس طرح کے سیشنز ہوئے ہیں، تب کہیں چل کر آج صرف الف کے عنوانات ختم ہوئے ہیں۔ تو آج جو ایوب علیہ السلام کا عنوان آپ کے سامنے پڑھا گیا تو یہ حرف الف کا آخری عنوان تھا۔ کل سے حرف با کے تعلق سے بیانات ہوں گے، اور پہلا جو حرف با سے جو عنوان آپ کے سامنے پڑھ کر سنایا جائے گا بینہ، یعنی بینہ کے معنی کون ہے، بینہ کا مطلب کیا ہے۔ ہم مہدی موعود علیہ السلام کو بینۃ اللہ کہتے ہیں، یعنی اللہ کا بینہ۔ تو بینہ کے معنی کیا ہیں، انشاءاللہ کل حرف با کے تعلق سے عنوانات کا آغاز ہوا چاہتا ہے، انشاءاللہ کل بینہ کے تعلق سے آپ کو پڑھ کر سنایا جائے گا۔ خدا تعالیٰ سے دعا ہے کہ خدا مجھے اور آپ کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر حالت میں، حالت جیسی بھی ہے صبر کے دامن کو تھامے رکھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔